अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आमिर बिलाल है। नाजरीन, जब हम अपने अगर एक पर्सन की बात करें तो हम अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट का ध्यान नहीं रखते, तो फिर दूसरे बंदे को मौका मिलता है कि वो हमारे ऊपर फब्ती भी कसता है, वो हमारे ऊपर तनकीद भी कर सकता है और हमारे खिलाफ जब भी उसको मौका मिलेगा वो कोई भी इंतहाई कदम उठाने से भी बाज नहीं आएगा, क्योंकि उसको पता है मैं कुछ भी कर लूँ ये बंदा आगे से चुप रहेगा, या इसमें इतनी विलिंगनेस नहीं है, इतनी हिम्मत नहीं है कि ये इस चीज़ के ऊपर, इस काम के ऊपर कोई बात कर सके या कोई कदम उठा सके। इसी तरह जब इस्लामोफोबिया की बात चलती है, एक नैरेटिव बिल्ड किया जाता है 9/11 के बाद, तो तब जब भी इस्लाम को टेररिज्म के साथ लिंक किया गया तब हमारे मुस्लिम जो लीडर थे उनकी जानिब से इसके ऊपर ना तो मजम्मत की गई और ना ही इसके ऊपर इसको डिफेंड किया गया कि भाई कुछ लोगों का अमल, कुछ लोगों के एक्शन की बिना पर आप पूरे रिलीजन को तासुब ज़दा उसको टेररिस्ट जो है वो डिक्लेयर नहीं कर सकते। और अगर इस्लाम का मुकम्मल बारीक बीनी से आप मुतालिया करें तो इस्लाम में कभी भी इस चीज़ के ऊपर ना तो तशद्दुद के ऊपर जोर दिया गया है, इवन कि इस्लाम एक वो वाहिद मज़हब है इस दुनिया में जो कि एक बैलेंस के ऊपर बात करता है, ना वो एक्सट्रीम की तरफ जाता है चाहे वो बुराई का एक्सट्रीम हो और ना ही वो अच्छाई के एक्सट्रीम की बात करता है। वो एक दरमियाने लेवल पर रहकर तमाम लोगों के साथ अच्छे ताल्लुकात को बेहतर बनाने की बात करता है। और ख़ास तौर पर सिविलियन औरतें होगी, बच्चे हो गए, उनके कत्ल किसी भी खुदकुश हमले में, इसके ऊपर तो बाकायदा तौर पर ऐसी अहादीस मौजूद हैं, ऐसे फरमुदात मौजूद हैं जिसके ऊपर शदीद मजम्मत की गई है। अब बात करते हैं कि फ्रांस और तुर्की के दरमियान इस वक्त किस चीज़ की टसल चल रही है। फ्रांस के जो प्रेसिडेंट है इमैनुअल मैक्रोन, उनकी जानिब से बयानात आते हैं और उनकी जानिब से इस्लाम को बाकायदा तौर पर हिट किया जाता है और कहा जाता है कि इस्लाम इज़ इन क्राइसिस ऑल ओवर द वर्ल्ड, के इस्लाम क्राइसिस में है। तो इसके ऊपर रजब तैयब उर्दवान की जानिब से कहा गया कि भाई आपको कोई हक नहीं बनता कि आप इसके ऊपर बात करें, क्योंकि हम आपके रिलीजन के बारे में बात नहीं करते। तो इस्लाम जो भी है हमारा, इसका हमारा आपस में जो भी मामलात हैं हम उसको डील करेंगे, हम इसकी ऑर्गेनाइजेशन करें, हम इसके ऊपर बात करें, लेकिन आपको कोई राइट नहीं बनता कि आप इसके ऊपर बात करो। लेकिन उसके बाद दोबारा फिर इकदाम किए गए और सैमुअल पैटी के नाम से एक टीचर था जिसके जानिब से चार्ली हेब्डो के जो खाके हैं उनका किसी क्लास में हवाला दिया गया, तो उसके ऊपर रिएक्शन आया और एक लड़का 18 साल का, उसने जाकर उसका सर जो है वो तन से जुदा कर दिया, जिसके बाद से रशिया तो नहीं सॉरी फ्रांस जो है, फ्रांस के जो फ्रेंच कम्युनिटी है उनकी जानिब से एहतजाज किया गया जी इस तरह सरेआम जो है हमारे बंदे को कत्ल कर दिया गया। तो इसके ऊपर मुसलमान कम्युनिटी की जानिब से ऑल ओवर द वर्ल्ड इसके ऊपर तनकीद की गई, OIC की जानिब से इसके ऊपर तनकीद की गई और मजम्मत की गई। तो उसके बाद एक कैंपेन चल निकली और उसमें तमाम जो मुस्लिम ममालिक हैं, तमाम मुस्लिम जो कम्युनिटीज़ हैं उनकी जानिब से इसके ऊपर शदीद रद्द अमल में फ्रेंच जो प्रोडक्ट्स हैं उनके बाइकआउट के लिए मुहिम जो है वो शुरू कर दी गई। इसके ऊपर सबसे पहले अरब वर्ल्ड के जो ममालिक हैं उसके जो मखसूस जो ट्रेडर्स थे, जो उनके वहाँ पर इन्वेस्टर थे, उनकी जानिब से इन प्रोडक्ट्स के बाइकआउट का ऐलान किया गया और सोशल मीडिया के ऊपर हैशटैग भी चले फ्रेंच जो प्रोडक्ट्स हैं उनके बाइकआउट के हवाले से। तो ये एक ऐसा ट्रेंड चला कि जिसमें पाकिस्तान भी इसमें पेश है, दीगर जो मुस्लिम ममालिक हैं वो भी पेश हैं, ख़ास तौर पर अवाम इसमें आगे है और उनकी जानिब से इस तमाम तर एक्ट की, तमाम तर एक माइंडसेट की मजम्मत की जा रही है कि इस्लाम कभी भी टेररिज्म की बात नहीं करता, टेररिज्म के फ़रोग की बात नहीं करता, बल्कि इस्लाम पीस की बात करता है। अगर कोई बंदा उस चीज़ के ऊपर बात करता है कि उसके ऊपर ऑपरेशन की गई, उसके ऊपर जुल्म किया गया, तो फिर हमें, और बल्कि किसी भी रिलीजन की बात करें तो वो राइट टू डिफेंड देता है, लेकिन किसी मजलूम के ऊपर इस तरह करना वो इस्लाम कभी भी इजाज़त नहीं देता। तो एक मुतालबा किया गया OIC की जानिब से कि इसके ऊपर इक़दाम किए जाएं। और वैसे अगर देखा जाए तो OIC का इतना कोई एक्टिव रोल हमें नज़र नहीं आता, क्योंकि OIC की जानिब से इससे पहले देखें या अभी की बात करें तो बस मजम्मत की जाती है। हालांकि सऊदी अरब और इसके अलावा दीगर जो कुवैत हो गया, उसके अलावा UAE और ये दीगर जितने भी ममालिक हैं, ये इसके ऊपर बाकायदा तौर पर अगर कैंपेन्स चलाएं और हुकूमती सतह पर इक़दामात हों तो फ्रांस की जानिब से एक ही दिन में अपॉलॉजीज़ के आपको लेटर भी मिलते और आपको स्टेटमेंट्स जो हैं वो भी आपको सुनने और देखने को मिलती, लेकिन इनकी जानिब से जस्ट मजम्मत की जा रही है। हाँ, अगर पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान की जानिब से इस हवाले से कुछ संजीदा कदम जो है ऐसे कह लें कि वो उठाए जा रहे हैं, कोई जज्बाती कदम अभी तक नहीं उठाया गया। फ्रेंच जो सफ़ीर थे
ایمبیسڈر تھے ان کو جب یہ واقعہ پیش آتا ہے تو ان کو دفتر خارجہ بلایا جاتا ہے، ان کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ آپ اس کے اوپر معذرت کریں کیونکہ ہمارے سینٹیمنٹس کو اس چیز نے ہرٹ کیا ہے۔ مسلمان کے کسی بھی دنیا کے کونے میں کوئی مسلمان ہے تو اس کے سینٹیمنٹ اس طرح کے واقعات، اس طرح کی باتوں سے ہرٹ ہوتے ہیں۔ ان کی جانب سے دفتر خارجہ نے ایک احتجاجی مراسلہ ان کے ہاتھ تھما دیا۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آلدو کہ اس میں بہت سارے فیکٹر ہوتے ہیں کہ آپ ایک دم سے اس طرح تعلقات جو ہیں اپنے خراب نہیں کرتے کسی بھی ملک کے ساتھ، لیکن جتنی بڑی بات ہے، جتنی بڑی پاک ہستی کے بارے میں یہ بات کی گئی، جو توہین کی گئی، اس کے لیے اگر بائیکاٹ بھی کیا جاتا، اپنا سفیر بھی واپس بلا لیا جاتا تو یہ بھی کوئی بڑا سودا نہیں تھا، اس کے اوپر بھی اس طرح کا قدم اٹھانا چاہیے تھا۔ لیکن حکومت پاکستان کی جانب سے اس کے اوپر قومی اسمبلی کا اجلاس ہوتا ہے منڈے کو، اور وہاں پر ایک مذمتی قرارداد پیش کی جاتی ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اس کے اوپر کہتے ہیں کہ جی ہم تمام تر جو معاملات ہیں جو چل رہے ہیں اور ایک جو مائنڈ سیٹ ہے فرینچ گورنمنٹ اس کو انڈورس کر رہی ہے تو اس کی ہم مذمت کرتے ہیں، اور جو بھی اقدامات کیے گئے، جو بھی اس کے اوپر سٹیٹمنٹس آئیں، جو بھی ایک لوگوں کو پرووک کیا جا رہا ہے اس کے اوپر اپولوجیز کرنی چاہیے، اس کے اوپر معافی مانگنی چاہیے۔ دوسری جانب وزیر اعظم عمران خان نے اس کے اوپر مارک زکربرگ کو خط لکھا، اس میں ان کی جانب سے کہنا تھا کہ جو بھی بلاسفمی یا اس کے علاوہ جو توہین آمیز ریمارکس ہوتے ہیں، جو اس طرح کا کانٹینٹ ہے جو ریلیجن کو ایک ریلیجن کے خلاف کرتا ہے، اس طرح کے کانٹینٹ کی روک تھام کے لیے اور اس طرح کے کانٹینٹ کو بین کرنے کے لیے اقدامات اٹھانے چاہیے، اسی طرز پہ جس طرح ہالوکاسٹ کا معاملہ ہے اور اس کے اوپر کسی کو بات کرنے کی اجازت نہیں، اگر کوئی بات کرتا ہے تو اس کو جرم کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ اسی طرح اسلاموفوبیا اور اسلام کے خلاف، انفیکٹ کہ کسی بھی ریلیجن کے خلاف اگر کوئی بات کرتا ہے تو اس کے خلاف بھی اسی طرح سزا ہونی چاہیے اور کوئی اس کے اوپر بات نہ کرے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ ہم UN میں اس معاملے کو اٹھائیں گے اور ہم مطالبہ کریں گے کہ انٹرنیشنل لیول کے اوپر کوئی ایسا لا بنایا جائے جس میں اس طرح کے واقعات کی روک تھام ہو سکے، کیونکہ یہ وہ واقعہ ہے، ابھی ہمیں شاید وہ اس طرح چیزیں نظر نہیں آ رہی، لیکن فرانس جس طرح ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کر رہا ہے، فرینچ جو مخصوص پولیٹیشین ہیں ان کی جانب سے جو بیانات دیے جا رہے ہیں اس کے اوپر رجب طیب اردوان کی ایون کہ جب رجب طیب اردوان کی جانب سے یہ بیان دیا گیا کہ فرینچ پریزیڈنٹ ایمینوئل میکرن کو اپنا دماغی علاج کروانا چاہیے کہ جس طرح کے وہ بیانات دے رہے ہیں، تو فرانس کی جانب سے اس کے اوپر بڑا جو ہے نا بڑا شدید قسم کا ریاکشن آیا، جی ہمارے پریزیڈنٹ کو اس طرح بات کیسے کر دی؟ تو بھائی آپ ہمارے وہ ہستی جس کے لیے ہم سب کچھ جان قربان کرنے کو بھی تیار ہیں، اب اس کے اوپر بات کرو گے تو ہم اس کے اوپر ریاکشن دیں گے تو آپ کو تکلیف ہوتی ہے۔ تو آپ جسٹ امیجن کرو کہ اگر آپ کو اتنی سی بات پہ تکلیف ہے تو ہمارا ریاکشن کیا ہو سکتا ہے اور ہم اس کے اوپر کس حد تک جا سکتے ہیں۔ تو وہاں پر جی ان کی جانب سے جو رائٹ ونگ کے بہت بڑے پولیٹیشین ہیں ان کی جانب سے رجب طیب اردوان کے خاکے بنائے گئے اور ان کے کارٹون بنائے گئے، جس کے اوپر ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ میں عالمی عدالت انصاف میں اس بندے کے خلاف جو ہے میں اس کے اوپر اقدامات کروں گا اور مقدمہ لے کر جاؤں گا۔ لیکن ناظرین یہاں پر دیکھنے کی ضرورت یہ ہے کہ یہ وہ پوائنٹ ہے جہاں پر اگر اس کو روکا نہ گیا تو یہ اس لیول تک جا سکتا ہے جہاں پر معاملات ڈیوائیڈ ہو جائیں گے، جہاں پر ابھی تک جو بات کی جاتی تھی کہ انٹرفیتھ ہارمونی کی بات کرتے تھے لوگ، اور امریکہ اس میں بہت بڑھ چڑھ کے بات کرتا تھا کہ جی ریلیجن جو ہے ان کو ڈسکس نہیں کرنا چاہیے، اس کے اوپر بات نہیں کرنی چاہیے، تو اگر فرانس کو ابھی نہ روکا گیا تو اس کے اوپر آنے والے دنوں میں معاملات خراب ہوتے نظر آئیں گے، کیونکہ دنیا کو، ویسٹ کو شاید اندازہ نہیں ہے کہ یہ ایک وہ واحد پوائنٹ ہے جس کو دیگر ممالک کی بات کریں، ہم کشمیر کی بات کرتے ہیں اور دنیا کو بتاتے ہیں کہ یہ وہ فلیش پوائنٹ ہے جہاں پر ایک ورلڈ وار جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے پیغمبر کی اگر توہین کی جاتی ہے، ان کی شان میں گستاخی کی جاتی ہے تو یہ وہ فلیش پوائنٹ ہے جس کے اوپر 1.5 ارب مسلمان ایک پیج پر ہوں گے، اور جو بھی اس کے خلاف ہوگا ان کے لیے بچنے کا پھر راستہ جو ہے وہ نہیں، ان کے لیے بھاگنے کا راستہ جو ہے وہ نہیں بچے گا۔ اگر بھارت کے ساتھ پاکستان کی جنگ لگتی ہے تو یہ تقریباً جو ہے 1 ارب یا 1.5 ارب کے قریب لوگ ہوں گے جو کہ اس سے افیکٹ ہوں گے، لیکن اگر 1.5 ارب مسلمان ایک ایجنڈے پہ آ جاتے ہیں جو کہ یہی ایک پوائنٹ ہے جس کے اوپر وہ اکٹھے ہو سکتے ہیں اور ہمیں اکٹھے ہوتے نظر بھی آ رہے ہیں، تو پھر دیکھیں کہ
फिर अगर एक खित्ते को यहाँ पर मसले हैं तो अगर एक मुसलमान एक पॉइंट पे आ जाते हैं तो पूरी दुनिया को इससे खतरा हो सकता है। तो ये समझने की ज़रूरत है वेस्ट को, फ्रांस को ख़ास तौर पर अपने दिमाग का वाकई उनके सदर को इलाज करवाना चाहिए कि इसको हुकूमती सतह पर इंडोर्स ना करें, इसको बढ़ावा ना दें, क्योंकि ये वो पॉइंट है जहाँ पर मामलात बड़ा ख़तरनाक हद तक जो है बढ़ सकते हैं और ख़राब हो सकते हैं। तो देखते हैं कि इसके ऊपर फ्रेंच जो प्रेसिडेंट हैं उनको अकल आती है, होश आती है या नहीं, या इसके ऊपर अमेरिका या यूएन इसमें मुदाखलत करता है, या इसके ऊपर कोई कवानीन बनाए जाते हैं या नहीं। इसके ऊपर आने वाले दिनों में हम इसमें कुछ डेवलपमेंट्स देख रहे हैं, क्योंकि मुस्लिम वर्ल्ड में इस वक्त फ्रेंच जो प्रोडक्ट्स हैं उनके बाइकआउट की मुहिम जो है वो बड़ी जारी है। और इसी चीज़ को देखकर फ्रांस की जानिब से ये अपील की गई है, जी हमारे जो बाइकआउट की मुहिम चल रही है इसके ऊपर थोड़ा सा गौर करें और इसको थोड़ा सा कम करें। लेकिन अगर आप इस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल करेंगे तो ये तो एक पहला कदम है, इससे आगे भी मामलात बढ़ सकते हैं। तो नाज़रीन, इंशाल्लाह जैसे ही कोई नई अपडेट आती है इसके ऊपर हम आपको आगाह करेंगे। हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।